सिंध हुकूमत ने रेस्क्यू 1112 से मिलके ये जो लोगों को रेस्क्यू भी किया है और जगह पर मौजूद थे, फील्ड पर मौजूद थे रेस्क्यू के एहलकार भी। तो डॉक्टर अली काशान ने हमें ज्वाइन किया, जीएम है, जीएम ऑपरेशंस हैं। डॉक्टर अली साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। ये बताइए कल जो सिचुएशन रही और इससे पहले एक दिन पहले वो क्या सिचुएशन थी और कैसे आपने उससे डील किया? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करूंगा कि आप लोगों ने इतने अहम मौजू के लिए जो है हमारी एक्सपर्टी और हमारी चीज़ों को सुनने की कोशिश की। कल देखें, कल का दिन और इससे पहले एक दिन जो हमारे पास बारिशों का स्पेल आया, हम प्रिपेयर थे। अच्छा, प्रिपरेशन ऐसी थी कि पिछले जो 18, 19 और 20 तारीख को अगस्त को जो हमारे पास एक स्पेल आया था वो इससे वर्स्ट स्पेल था और हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इन बिटवीन यानी अगस्त के अंदर ही कोई दूसरा स्पेल भी आएगा। बट मेट के साथ हमारी जो कोऑर्डिनेशन थी, उन्होंने कहा था कि ये 7 सितंबर के बाद ये पॉसिबिलिटी है कि एक स्पेल आएगा। तो हम पहले से प्रिपेयर थे, हमने इमरजेंसी लागू की हुई थी अपने सारे जितने भी हमारे स्टेशंस हैं, ऑफिसेज हैं, उन पर। इमरजेंसी के अंदर होता ये है कि जितने भी इमरजेंसी पर्सनल हैं जो भी इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज में इन्वॉल्व हैं, उन सब की छुट्टियां ऑफ हो जाती हैं, सबके सब हाजिर हो जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे स्टाफ के अंदर ये चीज़ देखने में आई है कि सारा स्टाफ मोटिवेटेड था कि जी खिदमत खल्क करनी है और लोगों को किसी ना किसी तरह अपनी सपोर्ट प्रोवाइड करनी है। आपने देखा होगा कि हमारे लोग सड़कों पे मौजूद थे जो लोगों की हेल्प कर रहे थे। इसके अलावा मैंने आपसे शायद पहले भी डिस्कशन हुई है कि मेरी सर्विसेज इस इदारे में अमन फाउंडेशन के बाद SIHS के अंदर 1112 के अंदर 16 साल हो गए। मैंने कभी नहीं देखा कि हमारी एम्बुलेंसेज ऑफ रोड हुई हो या हमारी एम्बुलेंस की सर्विसेज सस्पेंड हुई हो। तो हम कभी सस्पेंड नहीं करते अपनी सर्विसेज को। इस कंडीशन में भी हमने तकरीबन 300 प्लस, कराची की बात कर रहा हूँ सिर्फ, 300 प्लस जो है इंटरवेंशंस की हैं और जो कि लाइफ थ्रेटनिंग और सीरियस 95% से ऊपर की इंटरवेंशन होती है हमारे पास। लाइफ थ्रेटनिंग और सीरियस इंटरवेंशंस हैं जिनके अंदर अनकॉन्शियस पेशेंट भी हैं, चेस्ट पेन के पेशेंट भी हैं, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ के पेशेंट भी हैं और RTA और इसके अलावा ट्रॉमेटिक इंजरीज के पेशेंट भी हैं। अच्छा, ये कल के दिन डॉक्टर साहब आपको किस नौयत की कॉल्स आ रही थी और किस टाइम पे ज्यादा कॉल्स रिसीव हुई? देखें, कल का जो सुबह का वक्त था वो तो लोगों को पता था। लोगों को देखें, ये तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा कि जो हमारे पास एक अलर्ट जारी हो जाता है या जो नोटिफिकेशन आ जाता है, उससे लोग काफी मुहतात हो गए थे। सुबह के वक्त इतनी कॉल्स नहीं थी हमारे पास, लेकिन जब जैसे दिन गुजरा, लोगों ने अपने काम की तरफ जाना शुरू किया, ठीक है, हमारे पास कॉल्स का रेशियो बढ़ता चला गया। तो हमारे पास जो कॉल्स का रेशियो था, जो इंक्रीज कॉल का रेशियो था, वो 10 बजे के बाद से लेके शाम के 5-6 बजे तक रहा कि बहुत ज्यादा कॉल्स रही। अब यकीन करेंगे, कॉल्स हमारे पास 10,000 कॉल्स आती हैं डेली की, 10 से 12,000 कॉल्स, कराची की बात कर रहा हूँ सिर्फ। और वो कॉल्स बढ़ के डबल होकर हमारे पास तकरीबन 20 से 25,000 कॉल्स पर डे के हिसाब से हमारे पास आ रही हैं अभी। और किस नौयत की कॉल्स थी? मतलब कॉल्स और स्कीम 33 से मुताल्लिक बताइए, वहां से कितनी कॉल्स आपको मौसूल हुई? जी बिल्कुल। देखिए, इसकी 33 और गडाफ का गडाफ का जो एरिया है, वहां से देखिए, वहां एक तो कंडीशन ये है कि एम्बुलेंस की मूवमेंट बहुत मुश्किल है। तो हमने कुछ स्पॉट्स डिफाइन किए हुए थे कि उन स्पॉट्स पे हम अपनी एम्बुलेंसेस को भेजेंगे और वहां से पेशेंट को पिक करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्ट्रेटेजी हमेशा से ये रही है कि हम पानी में मूव कराते हैं एम्बुलेंस को। तो एम्बुलेंस पानी के अंदर जाने के बाद एम्बुलेंस, जाहिर सी बात है, एम्बुलेंस मैकेनिकल इश्यूज के साथ हो जाती है। तो हम ज्यादा पानी के अंदर एम्बुलेंस मूव नहीं करा सकते। लाइक 4 फुट 5 फुट पानी के अंदर हमारी एम्बुलेंस मूव नहीं कर सकती। तो वो स्ट्रेटेजी हमारी होती है कि कोई सेफ पॉइंट हो जहां पर एम्बुलेंस पार्क हो और एम्बुलेंस वहां से पेशेंट को पिक कर सके। अच्छा, जिस तरह की आप नौयत की बात कर रही है, तो हमारे पास कल के दिन जो केसेस आए उसमें ज्यादातर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, ठीक है। इसके अलावा क्योंकि अब पानी पिछले दिनों का खड़ा हुआ पानी है, तो डेंगू, मलेरिया, इस तरह के केसेस भी, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ और फीवर और जो पेनफुल इंजरीज होती हैं। अच्छा, इसमें इंजरी के केसेस भी, ट्रॉमेटिक केसेस भी ज्यादा थे कल हमारे पास। ट्रॉमा के केसेस भी आए, 1-2 ड्राउनिंग के केसेस भी थे जिसमें पता लगा कि जी बंदा जो है किसी गटर में चला गया, वहां से निकाला बंदे को। ऐसे केसेस भी हमने हैंडल किए हैं। और रात के औकात में, क्योंकि काफी वीडियोस भी हमने देखी, यानी हम कल की परसों की रात की बात कर रहे हैं ना, जी, परसों की रात की हम बात कर रहे हैं, तो उस वक्त जरा ज्यादा पैनिक सिचुएशन हमें इन इलाकों में, जो मैंने जिनका जिक्र भी किया शो पे, वहां नजर आई थी। तो वहां कितना? जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। वो कंडीशन ऐसी थी कि मैं खुद रोड पे था और गाड़ियों का रश इतना था कि आप समझ सकते हैं कि जी ट्रैफिक अगर एक पॉइंट पे जाम होता है या एक पॉइंट पे कहीं पे ट्रैफिक ब्लॉक होता है ड्यू टू फ्लडिंग या ड्यू टू जो रोड पे स्टैग्नेंट वाटर है,
تو اس کے نتیجے میں یہ دور تک جو ہے نا بلاکیج ہو جاتی ہے. اس کنڈیشن میں ہماری ٹیم نے لوگوں کو جو ہم کر سکتے تھے اس وقت ہم نے کیا کہ لوگوں کو پانی اور لوگوں کو جو نیوٹرینٹس جو فوڈ اویلیبل تھا ڈرائی فوڈ ٹھیک ہے وہ ہم نے کوشش کی کہ ہم لوگوں تک پہنچائے. ہمارے اپنے وسائل ہم ان وسائل کو یوز کرتے ہوئے جتنا ہم کر سکتے تھے ہم نے کیا. بٹ تھینکس ٹو ادر این جی اوز کہ وہ بھی ایکٹیو ہوئی, انہوں نے بھی کام کرنا شروع کیا. تو بڑا مشکل کام ہے, بہت مشکل کام ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا, آپ نے کہا کہ 4 فٹ پانی سے اوپر گاڑی وہاں نہیں جا سکتی, تو کچھ پوائنٹس آپ لوگوں نے بنائے ہوئے تھے کہ جی یہاں تک آ جائیں گے پیشنٹ, پھر وہاں پہنچتے کیسے تھے؟ مجھے یہ بھی تھا کہ اگر اس میں ان کے بھی رستے میں پانی ہے, پیشنٹ ہے, تو ریسکیو اہلکار آپ کے تک کیسے جاتے تھے؟ ہاں آپ کے اہلکار جاتے تھے, وہ لے کے آتے تھے, تو پیشنٹ کو جو اگر ہوش میں نہ ہو فار ایگزامپل, اس کو کیسے لے کے آئیں گے 4 فٹ پانی سے اوپر کی سچویشن میں پوائنٹ تک, پک اپ پہلے پوائنٹ تو میں تک؟ بتاؤں کہ جو ہماری ایمبولینسز ہیں نا وہ اسٹیٹ آف دا آرٹ ایمبولینسز ہیں. اسٹیٹ آف دا آرٹ کی میننگ ہم نے فالو کیا ہے 911 کو اور لنڈن ایمبولینس سروسز. اچھا ان کے اندر کیا ہے کہ صرف اسٹریچر نہیں ہوتا, صرف جو کلیپسیبل اسٹریچر ہے نا وہ اسٹریچر نہیں ہوتا. ہمارے پاس 2 مزید چیزیں بھی ہوتی ہیں جن کو ہم اس وقت خاص طور پہ اس وقت یہ رینی سیزن ہے کیونکہ ہم اندر نہیں جا سکتے پانی کے اندر, تو ہمارے کروز, آپ کو میں تصویریں بھی شیئر کر لوں گا کہ ہمارے کروز اس ایک اسپائن بورڈ ہے اور دوسرا فولڈنگ اسٹریچر ہوتا ہے ٹھیک ہے. وہ فولڈنگ اسٹریچر ایسا ہوتا ہے جیسے آپ نے 2 لکڑیوں پہ چادر لپیٹ کے ایک اسٹریچر بنایا ہے کھانے کے لیے پیشنٹ کو, اس طرح کا اسٹریچر ہوتا ہے جو فولڈ ہو جاتا ہے اور فولڈ ہو کے ایک راڈ سی بن جاتی ہے, اس راڈ کو لے کے ہمارے ساتھ جاتا ہے اور اس پہ پیشنٹ کو اٹھا کر ایمبولینس تک لے کر آتا ہے. تو یہ کام جی بالکل. تو یہ والا جو فیکٹر ہے نا کہ ہم نے پاک تو کی ایمبولینسز ٹھیک ہے, ایمبولینس پاک کی, ایمبولینس کرو کو پاک نہیں کیا. ایمبولینس کرو کو کہا کہ جب بھی کال آئے گی آپ کو موو کرنا ہے. یس اچھا آپ کو مجھے بتائیں, بالکل ان بائسڈ ہو کے مجھے بتائیں, یہ جو ہم نے 3 دن میں سندھ حکومت نے ریسکیو 1122 پاک آرمی کی کیسے ڈیل کیا اس سچویشن سے, قابل تعریف رہا یہ یا پھر بہت لیبس آپ کو نظر آئے؟ ان بائسڈ ہو کے آپ اپنا اوپینین بھی دیجئے, ایک تو آپ ایفرٹ میں شامل ہی رہے لیکن ویسے بھی. دیکھیں یہ ایک مشکل جواب ہوگا میرے لیے دینا, بٹ میں دوں گا ضرور جواب اس کا. دیکھیں اس دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا جو لاسٹ اسپیل ہوا تھا اگست میں اور ابھی جو اسپیل ہوا ہے بارش کا, دونوں میں فرق ہے, ویزیبل فرق ہے ٹھیک ہے نا. جب آپ کے پاس الرٹس آ جاتی ہیں نا تو لوگ محتاط ہو جاتے ہیں. لوگوں میں یہ دیکھا ہے, لوگوں میں اتنا سینس ہے کہ لوگ محتاط ہو جاتے ہیں. جیسے اسکول بند ہو گئے ٹھیک ہے, کچھ آفیسز بند ہو گئے, کچھ آفیسز نے ورک فرام ہوم شروع کر دیا, تو لوگوں کا جو نکلنا تھا گھر سے ٹھیک ہے وہ کم ہو گیا. وہ کم ہوگا تو ظاہر سی بات ہے کیجویلٹیز یا اس سے ریلیٹڈ جتنی پینک کنڈیشن ہوتی ہے لوگوں کی سڑکوں پہ, وہ والی کنڈیشن تو کم ہوئی ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہوا گورنمنٹ کی طرف سے کہ گورنمنٹ نے تو اپنا کام کیا کہ انہوں نے آپ نے دیکھا ہوگا جگہ جگہ کیمپس لگائے, کے ایم سی والوں نے بھی کیمپس لگائے, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ والوں نے بھی کیمپس لگائے, جگہ جگہ کیمپس لگے ہوئے تھے کہ لوگوں کو سرو کر سکیں, لوگوں کی خدمت کر سکیں ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ایک اور بہترین کام ہوا وہ یہ ہوا کہ ٹریفک کے روٹس ڈیفائن کر دیے کہ جی اس روٹ پہ پانی ہے, اس روٹ پہ مت جائیں, اس روٹ پہ پانی نہیں ہے یہاں سے جائیں. تو آئی تھنک کہ جی اس دفعہ ہم نے کافی اسٹرکچرڈ کام کیا ہے اور انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو آئندہ وقتوں میں شاید ہم بہت ہی زیادہ اسٹرکچرڈ کام کر سکیں اور بہت ہی ویل پلانڈ کام کر سکیں. تھینک یو سو مچ جی, بہت شکریہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا.